ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਮੂੰਹ ਸੱਪ ਤੇ ਵੇਖੇ ਹੋਣੇ ਨੇ। ਇਹ ਅੱਧ ਮੂੰਹ ਸੱਪ ਵੇਖੇ? मैं मुख्यमंत्री हूँ ना कि कोई इनकी जंतरी हूँ। ब्यास, सतलुज, रावी, ये तीन दरिया जो थे वो इंडिया को, चनाब और झेलम पाकिस्तान को। पानी हर तरफ, तबाही, बर्बादी। डॉक्टर साहब मैं जंगी शैतान हूँ। ये जंगों के मशवरे तुम देते हो इनको? देखा फिर हमने पाकिस्तान को कैसा जवाब दिया। हाँ, और मैं ही सी जी जिन्हों ने मोदी होਰਾਂ ਨੂੰ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦਿੱਤਾ जंगी शैतान जड़ा। ਜੇ ਅਮਿਤਾਭ ਤੇ ਰੇਖਾ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੱਚੇ ਨਿਕਲਦੇ। नाज़रीन, ये हैं दो शैतान जो मोदी के ऊपर मुसल्लत हैं और किए हैं, बड़े शैतान ने मुसल्लत किए हुए हैं। पानी अपना रास्ता खुद बनाता है, जहाँ जाता है वहाँ अपना रास्ता खुद बनाता जाता है, उसमें मेरा क्या कसूर है। हाँ, वो नाजरीन, स्पेशल टीवी के प्रोग्राम सूफी टॉक में खुश आमदेद। नाजरीन, आजकल हम एक बड़े क्राइसिस से गुजर रहे हैं। पानी हर तरफ, तबाही, बर्बादी, उसमें रिलीफ देने वाले लोग अपनी जानों की परवाह किए बगैर लोगों की मदद भी कर रहे हैं, लेकिन मुश्किलात इतनी हैं, पानी जो है वो इतना ज़्यादा आ रहा है कि उसको रोकना बहुत ही मुश्किल है और इसमें बहुत सी जानी और माली नुकसान हुआ है। ये सब कुछ जिस शख्सियत की वजह से हुआ है, आज मैंने उसको भी पकड़ा है और इधर आपके सामने लाया हूँ। और उसके साथ जो हैं दो और चीज़ें हैं जिनके बारे में मैं आगे चल के आपको बताता हूँ कि ये कौन है। वक्त था जब दोनों मुल्कों के ताल्लुकात बड़े अच्छे थे। उसी अच्छे वक्तों में एक मुआहदा हुआ इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, जो सिंध तास मुआहदे के नाम से जाना जाता है। इस मुआहदे में कुछ गारंटर्स थे इंटरनेशनल, उसमें बरतानवी हुकूमत भी थी, दोनों जो मुल्क थे वो कॉमनवेल्थ में थे। उन्होंने मंगला डैम और दूसरे जो डैम्स बन रहे थे उनके हवाले से बात हुई। और जो तीन दरिया थे पंजाब के, ब्यास, सतलुज, रावी, ये तीन दरिया जो थे वो इंडिया को, चनाब और झेलम पाकिस्तान को देने का उसमें फ़ैसला हुआ कि ये तीन दरियाओं का पानी इंडिया इस्तेमाल करेगा। और उसके बहुत सारे दूररस नताइज निकले। जो इलाके बहुत ज़रख़ेज़ थे हमारे, जहाँ पे सतलुज, ब्यास और रावी से पानी आता था, वो हमारे बंजर हो गए, रेगिस्तान बन गए। बावलपुर एक बहुत बड़ी रियासत थी और उसके जनूबी पंजाब हमारा जो था बहुत ज़रख़ेज़ वहाँ ज़मीनें थी, पानी की वजह से उधर मसाइल पैदा हुए। उनको दूर करने के लिए फिर नहरें बनाई गईं और चनाब से और झेलम से नहरें निकाल के सिंध से भी तो उन इलाकों तक पहुँचाई गई जहाँ पे ये दरिया पानी देते थे। अब ये सारा कुछ चल रहा था कि अचानक इंडिया में एक शख्स की हुकूमत आती है। तो अभी भी अगर देखा जाए तो इंडिया और पाकिस्तान के जो अक्सरियत है आवाम की, वो जंग के या दुश्मनी के या नफ़रत उनमें नहीं पाई जाती। अब देखना यह है कि ये क्या, कौन सा किरदार है जिसने पिछले 15 साल से दोनों मुल्कों के अवाम को यरगमाल बनाया हुआ है, जिसने हिंदुस्तान की सारी एनर्जी जो है, जो प्रोग्रेस है, वो उसका जो भी सम्राट हैं वो सारे के सारे जंगों में उसने वो सारा पैसा उसमें इन्वेस्ट कर दिया है। तो कौन से अवामिल हैं? तो आज देखते हैं एक दरमियान में हमारे जो मेहमान हैं, इनमें इंडिया के जो सो कॉल्ड प्राइम मिनिस्टर ज़बरदस्ती के जो हैं नरेंद्र मोदी। तो मोदी साहब, आपकी वजह से दो मुल्कों के दरमियान कोई 1.5 अरब आवाम जो हैं वो एक ज़हनी दबाव का शिकार है। वो गुर्बत, जहालत और बीमारियां और यहाँ पे जो दूसरे मसाइल हैं रोज़गार के, और वो उनसे निपटने की बजाय आप सारा जो पैसा है, जो वसाइल हैं, वो आप जंगों पे लगा रहे हैं। ये आपको मशवरे कौन देता है? आपको जो बात है वो ये आप सबसे पहले जो बारिशों को देखे, बारिशें हमने नहीं करवाई। नहीं, मैं अभी बारिशों की तरफ तो आऊँगा। ये जंगों की पहले बात करते हैं कि ये जो दो शैतान आपके पास हैं, मेरा ख्याल है कि आप ज़रा अपना तारफ़ करवाइएगा जी। डॉक्टर साहब मैं जंगी शैतान हूँ।
یہ جنگوں کے مشورے تم دیتے ہو ان کو؟ جی ڈاکٹر صاحب، پاکستان دے اتنے حملہ کرنا، بمب سٹنے، جہازاں نال حملے کرنے، انہاں دے لوگاں دی زندگی خراب کرنی۔ ڈاکٹر صاحب میں جنگی شیطان، میرے استاد نے مینوں ایکو چیز سکھائی ہے۔ کون ہے تمہارا استاد؟ میرا استاد وڈا شیطان، وڈے شیطان نے مینوں حکم دیتا ہے کہ تھلے جا کے مودی نوں مشورہ دے کہ پاکستان دے اتنے بمباں دے نال حملہ کر دے، جہازاں دے نال بم سٹے، ٹینکاں دے نال انہاں دے اتنے گولہ بارود سٹے، تاکہ پاکستان دے لوگاں دی زندگی خراب ہو جائے۔ تیرا کی خیال ہے کہ پاکستانی جڑے نے وہ آتے آتے تو چوڑیاں پا کے بیٹھے نے تھے؟ انہوں نے پھر جواب دیتا نا جدوں پھر جا کے معافیا مانگتے ہوتے، ادوں وہ کہندے ٹرمپ انہوں کہندے بچا بچا سن بچا۔ ڈاکٹر صاحب مشورہ تو میں انہوں صحیح دیتا سی، پر انہاں دے پائلٹ نکمے نکلے۔ پاکستان دے پائلٹ بہت ہوشیار سن، انہوں نے دیکھو ایڈے مہنگے جہاز رافیل سٹ دیتے نے، وہ میرا تو قصور کوئی نہیں۔ وہ تے فضولیا بندہ ہے جی، اندی وجہ نال تے مودی کئی بار ذلیل ہو چکے ہیں۔ میں ویکھو میں ہی مودی نو مشورہ دیتا ہے کہ مودی جی ڈیم بناؤ، پانی سٹور کرو۔ ناظرین یہ ہیں دو شیطان جو مودی کے اوپر مسلط ہیں اور کیے ہیں، بڑے شیطان نے مسلط کیے ہوئے ہیں۔ یہ جو مودی صاحب دے نال بیٹھا ہے جنگی شیطان جڑا، جے امیتابھ تے ریکھا دا ویاہ ہو جاندا تے انہاں دے ایہو جے بچے نکلدے۔ یہ شیطان تے آپس ہی لڑن ڈے نے۔ یہ بھی راکھی ساون دے نال ہوندا ہے نا۔ ویسے اے تے جنگی شیطان ہے جی، اے تو کون ہے بھی؟ یہ ادھا مراسی ہی گا نا۔ میں آبی شیطان ہوا۔ کون؟ آبی شیطان۔ یہ آبی شیطان نہیں جائے گا، یہ مرغابی شیطان ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ اتنے لوگوں کے مسائل حل کرتے ہیں، ان کے بھی مسائل حل کریں۔ یہ بندے جو نہیں بات نہیں کر یار، رہے ہیں، ان کے کیا مسائل ہیں؟ دیکھا پھر ہم نے پاکستان کو کیسا جواب دیا۔ ہاں اور میں ہی سی جی جنہوں نے مودی نوں مشورہ دیتا ڈیم بناؤ، پانی سٹور کرو۔ جو آپ نے پانی چھوڑا ہے یہ بھی مشورہ آپ نے دیا ہے اس کو؟ ڈاکٹر صاحب تسی بہتے سوال مت کرو، نہیں تے اسی پانی ہور چھڑ دیاں گے۔ یا دوسری کڑی کسر چھڑی ہے، جو آپ کر سکتے تھے نا پاکستان کو ڈیمیج کرنے کے لیے وہ آپ نے کیا۔ آپ کو نا انسانیت آپ کے اندر ہے مودی صاحب، اے شیطان تاڑے مگر چمڑے ہوئے نے۔ یہ وہی ڈاکٹر ہیں جو کہتے ہیں یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا، اور صبح جا کے پائے اور نہاری کھا رہے ہوتے ہیں۔ وہی ڈاکٹر ہے جڑا پیلی ٹائی لا کے آندا ہے تاکہ دوروں نظر آوے ڈاکٹر آ رہے ہیں۔ دوروں تانوں نظر آنا چاہیے، کیونکہ یہ جو تسی شیطان ٹکرے ہو نا، یہ شیطان جڑے مودی دے کے سر پہ جو ناظرین شیطان سوار ہیں، پہلے جنگی شیطان، یہ جو منوس صورت ادھر بیٹھا ہوا ہے یہ جنگی شیطان ہے۔ پہلے اس نے مشورے دیے کہ رافیل خریدو، یہ جو ہے جنگوں پہ پیسہ خرچو اور جنگیں مسلط کرو، اس میں ناکامی ہوئی۔ اب یہ آبی شیطان جو ہے یہ مودی کو مشورے دیتا ہے کہ ڈیم بناؤ، پاکستان کا پانی روکو، اور جب آفت آئے اور اس وقت ایک دم چھوڑو تاکہ وہاں پہ ان سے کنٹرول نہ ہو سکے۔ تو یہ دو شیطان مودی صاحب یہ آپ کو لے بیٹھیں گے، اور یقین کریں کہ اس سے آپ کی جو آخرت ہے وہ تو خیر بہت ہی بری میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ نے جو دو ملکوں کے 1.5 ارب یعنی 150 کروڑ لوگوں کو، بنگلہ دیش والے بھی آپ سے ناراض ہیں، کوئی ملک نہیں، کوئی ہمسایہ نہیں آپ کا، نیپال ہو، چین ہو، جو آپ سے خوش ہو، اور وہ سب دکھی ہیں، وہ آپ کے ہاتھوں سب دکھی ہیں۔ آپ کیوں چھوڑ کیوں نہیں دیتے یہ، یا یہ کام چھوڑ دیں یا سیٹ چھوڑ دیں؟ ڈاکٹر صاحب جب مریض کو شوگر ہو جائے تو پھر سارے جسم سے پانی آتا ہے۔ تو یہ آپ کو شوگر ہوا ہوگا، یعنی پانی آپ نے کیوں چھوڑا ہے؟ میری عوام کے لوگوں میں کہیں مسئلہ تو ہو سکتا ہے نا، تو پانی بار بار پانی آنے سے پانی جو بڑھتا ہے۔ ناظرین یہ مودی کی عادت ہے کہ وہ چیز کو، اصل جو حقائق ہوتے ہیں ان کو چھپانے کے لیے ادھر ادھر کی باتیں کرتا ہے، لیکن آج اس کو ہم ٹریک سے ہٹنے نہیں دیں گے۔ مودی صاحب ٹریک پہ رہیے، ڈاکٹری کی باتیں نہیں، ہم یہاں پہ کام کی بات کرنے آئے ہیں کہ آپ کو شرم نہیں آتی؟ مودی صاحب ٹریک تے رہے تے ٹرین آ جائے گی، انہاں دے اتوں دی لنਘ جائے گی،
ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਫਾ ਹਸਤੀ ਤੋਂ ਸਫਾਇਆ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਮਸ਼ਵਰਾ ਇਹ ਹੈਗਾ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿੰਗੀ ਜਹਾਜ਼ ਨਾ ਖਰੀਦੋ, ਕੋਈ 2-2.5 ਲੱਖ ਗਲੇਲਾਂ ਖਰੀਦ ਲਵੋ। ਉਹ ਬਿਹਤਰ। ਉਹ ਇਹਦਾ ਮੂੰਹ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਲੱਗਦਾ ਘੁੱਗੀ ਨੂੰ ਛਰਲਾ ਵੱਜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਓਹੋ, ਇਹ ਤੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ, ਇਹ ਤੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਤਫਾਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। वो मैं इनके सर पे नहीं चलता, इनको चलाता हूँ। नहीं, आप इनके ज़ेरे साया हैं, ये तो मुझे जी समझ आ नहीं, गई है। ये मेरी लोगों की गलत फहमी है। डॉक्टर यानी साहब, आप कहना ये चाह रहे हैं कि आप खुद एक बहुत बड़े शैतान हैं, ये कहना चाह रहे नहीं हैं? नहीं नहीं नहीं, नहीं। मैं डैम बनाता जा रहा हूँ और पानी मेरी तरफ से नहीं आता, बारिश की वजह से पानी अपना रास्ता खुद बनाता है, जहाँ जाता है वहाँ अपना रास्ता खुद बनाता जाता है, उसमें मेरा क्या कसूर है? हाँ, वो वैसे तो खैर 2 मीम्स आजकल नाज़रीन बड़े चल रहे हैं। एक तो पुराना था वो कि जब ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है। अभी एक नया आ गया है, वो जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने कह दिया कि जी जब ज़्यादा बारिश आता है तो उसकी वजह होता है कि ज़्यादा रेन आता है। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਮੋਦੀ ਦਾ ਮੂੰਹ ਵੇਖੋ ਜਿਵੇਂ ਅੱਧਾ ਨਾਰੀਅਲ ਖੁੱਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। तो मैं खोलूंगा जब मेरे हाथ में आओगे। ਓਏ, ਆਪਣਾ ਮੂੰਹ ਵੀ ਤੇ ਵੇਖ, ਜਿਵੇਂ ਮਿੱਠਾ ਚੂਸ ਕੇ ਸੁੱਟਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ये खाम खाम मुझे बदनाम किया गया, ये मेरा इनसे कोई ताल्लुक नहीं है। आप अपनी बात करें, कोई डैम क्यों नहीं बनाते, आप मेरी तरफ आते हैं। नहीं, आपने जो आप देखें, एक जो मुआहदा हुआ था, आप उस मुआहदे से भी इनकारी हैं। अब सिंतास मुआहदा हुआ जो इंडिया के हक में था बेसिक, है। लेकिन आप उससे भी आगे जाना चाहते हैं, उसको भी आपने मनसूख किया हुआ है। और आप चाहते क्या हैं, मुझे तो आज ये समझ नहीं आ रही कि आप एक नॉर्मल इंसान है मेरे वो वादा ही नज़दीक। क्या जो वफा हो गया। ना आपका कोई ख़ानदान है, ना कोई बच्चे हैं, ना कोई पता नहीं कि कौन है। आप प्रोग्राम में खानदानी मनसूबाबंदी की बात कर रहे हैं या मुल्क की बात कर रहे हैं? आपको लगता है कि शैतान के असर से जो है ना, वो अभी तो जंगों में हमने किया ना, ये जो आपने अब पानी वाला हथियार इस्तेमाल किया, इस पे भी सारी दुनिया आप पे थू थू कर रही है। तो कुछ अपना ही ख्याल करने, अपना नहीं तो अपने देश का ख्याल करें कि देश की इज़्ज़त को आपने दागदार कर दिया है। आप कितना अजीम मुल्क था हिंदुस्तान, अकबर आज़म, हुमायूं, शाहजहां ताजमहल बना रहा है, और क्या क्या इमारतें यहाँ बनी, क्या क्या तालीम यहाँ होती थी, और कैसे लोग फाजल आलम यहाँ पे पाए जाते थे, कैसे कैसे सूफ़ी इधर जो हैं, कैसे कैसे गुरु यहाँ पे, कैसे गुरु नानक यहाँ पे, कबीर, कैसी धरती थी ये ज़रखेज़, यहाँ पे दाता अली हजवेरी, वहाँ पे मोइनुद्दीन चिश्ती साहब, यानी कैसे कैसे लोग यहाँ पे गुजरे हैं। ठीक है जी। डॉक्टर और साहब, मानता हूँ, लेकिन आपके पास जो है वो बचा हुआ है, और देखें कि ज़्यादा दूर ना जाएं, आज तक संभाला हुआ है। आपने कुछ संभाला है? ज़्यादा दूर ना जाएं तो अभी भी इंडिया में अबुल कलाम आज़ाद, नेहरू और बहुत से ऐसे, उससे पहले भी कांग्रेस में भी बड़े अच्छे लीडर होते थे। नायडू मानता जो हूँ, थी, मानता हूँ। मैडम नायडू, जानता कैसे हूँ। कैसे लोग सरोजिनी थे, नायडू। अम्बेडकर, मतलब जो कि इंसानियत के साथ चलते थे। डॉक्टर अब साहब, भाई आप ठीक कह रहे हैं भाई, एक भी बात कर लेने देंगे। आप तो शैतान शक्ल से ही लगते हैं, काम भी वैसे ही हैं आपके। आपकी पार्टी अलीगढ़ यूनिवर्सिटी आज भी नंबर, हमने तो आपका सारा कुछ जो दिया वो संभाल के रखा हुआ, जो आपके पास मिला है वो आपने कहाँ संभाला है? नहीं, लेकिन देखें वो हम तो अपनी मुश्किलात, कुछ अपने किया? मसाइल हैं हमारे, हम उस पर काम तो कर रहे हैं। मसाइल खत्म करें ना, हमारे डैमों को देखते नहीं है, आप पानी की तरफ बोल रहे हैं। नहीं, लेकिन आप भी डैम बनाए, पानी बचाएं, समंदर में फेंक के हो जाते ये पानी। जो आपने अभी किया है, अगर आप आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा पानी रिलीज करते रहते तो आज ये मसला पैदा ना होता। आपने एकदम पानी छोड़ दिया जब बारिशें शुरू हुई, आपके डैम पहले ही फुल थे, और अपने वो डैम भी आपके टूट रहे थे कई। अच्छा, हमारे यहाँ डैम पे- तो हैं, यहाँ आप पे डैम की तरफ क्यों नहीं आते? अपने डैम बनाओ, खुदा हमारी जान छोड़ दो। अच्छा, ये तो आपने अच्छा मैसेज। तो ये जो आप अमिताभ बच्चन की बात कर रहे हैं, रेखा की बात कर रहे हैं, देखें उनको हमारे यहाँ भी बड़े शौक से लोग देखते हैं, बड़ा अच्छा उनको अदाकार समझते हैं, अदाकारा समझते हैं, और हमने भी उनकी फिल्में देखी हुई हैं। अमिताभ बच्चन तो अभी भी काम कर रहे हैं, और रेखा ने अब काम करना छोड़ दिया जी। उनकी बात ना करें, उन्होंने दी गल ना करो, क्योंकि वो मेरे रिश्तेदार ने। और भाई तुम्हारा होंगे ना अमिताभ बच्चन ना रेखा, तुमने किसी को नहीं देखा, तुमने सिर्फ मुझे ही देखा। मेरे साथ बात करो,
کبھی آپ کو پتہ ہے وہ کیا کہتی ہے؟ آج بھی وہ ہمارے ملک کا اثاثہ ہیں، ہمارے حکومت کے ساتھ ایک نمائندگی کرتے ہیں، تمہاری ادھر اداکار نہیں، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر. ہاں، اور ایک بات آپ کے یہاں کے بھول جاتے ہیں، ہماری سن لو. دل چیز کیا ہے آپ میری جان لیجیے، بس ایک بار میرا کہا مان لیجیے، بس ایک بار میرا کہا مان لیجیے. یہ ہے. ابھی تک آپ کو یاد آ گیا کیسے جھوم رہے ہو سانپ کی طرح؟ اچھا مودی صاحب، جان تو آپ ہم انسانوں کی لے رہے ہیں، غریبوں کی لے رہے ہیں اپنی. نہیں، میں نہیں لے رہا. یہ جو پانی آپ نے چھوڑا ہے اس میں کتنا نقصان ہوا ہے؟ اس میں تو کئی سانپ بھی آ گئے ہیں. اور ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਮੂੰਹ ਸੱਪ ਤੇ ਵੇਖੇ ਹੋਣੇ ਨੇ, ਇਹ ਅੱਧ ਮੂੰਹ ਸੱਪ ਵੇਖੇ ان کی بات کر رہے ہیں غالباً. ਜੀ. یہ ڈاکٹر صاحب، یہ میں تیری دشمن تو میرا، میں ناگن تو سپیرا والی بات ہو رہی ہے. میری پرسنالٹی کے مطابق بات کروائیں. میں مکھ منتری ہوں، نہ کہ کوئی ان کی جنتری ہوں. ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਪਾਣੀ ਚ ਸੱਪ ਤੇ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਛੂਕੁਮੇ ਵੀ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਂਦੇ. ਓਏ! ਮੋਦੀ ਜੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਛੱਡਿਆ ਸੀ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚੋਂ ਇਹ ਨਿਕਲਿਆ ਸੀ. ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨਾਗ ਜਿਹੜਾ ਨਾਗਨ ਵਰਗਾ ਡਾਂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ. چلیں یار دیکھو، بات سنو. یہ پروگرام تو میں تو سیریس پروگرام کرنے کے موڈ میں آیا تھا. آپ لوگ، مجھے کیا پتا تھا کہ ناظرین کے شیطان بھی مراسی نکل آئیں گے، سمجھائیں ان کو، اور شیطان بھی ان کے فنکار نکل آئیں گے. بہرحال بات بڑی سیریس ہو رہی تھی کیونکہ ہزاروں لاکھوں بلکہ لوگوں کی زندگیاں متاثر ہوئی ہیں، اور اس کے اثرات جو ہیں کئی سالوں تک رہیں گے. حکمرانوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ اپنے صفیں درست کریں، اپنے انتظامات بھی دیکھیں، اپنی جو کوتاہیاں ہیں اس پہ بھی نظر کریں، اور جو آپ نے راوی میں بہت ساری ناجائز، جائز یا وٹ ایور جو بھی آپ نے وہاں پہ منظوریاں دی ہوئی ہیں، آپ نے کبھی سوچا کہ جب انڈیا جو ہے وہ کیا کر سکتا ہے، اور یہ یا ایک قدرتی طور پہ جو آفات آتی ہیں کیا ہو سکتا ہے؟ تو صرف اپنے مفادات کے لیے یا کسی کو نوازنے کے لیے، اور اس میں بڑے بڑے نام آ رہے ہیں، اور عوام کے ساتھ دھوکہ نہ کریں، عوام کی زندگیوں کے ساتھ نہ کھیلیں. تو آپ سے بھی درخواست ہے کہ یہ سارے اس وقت تو خیر آپ توجہ دیجئے لوگوں کو ریلیف دینے پر اور لوگوں کی زندگیوں کو بچانے پر، لیکن اس کے بعد آپ کو یہ سوچنا ہوگا، آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ ایسی جو وہاں پہ تجاوزات ہو رہی ہیں، جو ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی ہیں، جو کہ آگے چل کے ہمارے لیے، ہماری جان و مال کے لیے نقصان دہ ہیں، ان کی روک تھام کی جائے، اور ایسے سارے پروجیکٹس کو کے اوپر ایک JIT بنائی جائے، اور ایسے پروجیکٹس کو بند کیا جائے اور آگے پھیلنے سے روکا جائے. تو اسی امید کے ساتھ کہ مودی کو کچھ سمجھ آ جائے، یا ہندوستان کے عوام کسی طرح سے ان کو سے نجات حاصل کر لیں، کیونکہ یہ شیطانی قوتوں کے زیر اثر ہیں. اور اسی دعا کے ساتھ کہ ہماری جو حکومتیں ہیں وہ بھی اپنا قبلہ درست کریں، اپنے مفادات، اپنے جو چھوٹے چھوٹے جو ان کے مالی اور دوسرے سیاسی مفادات ہیں اس کی خاطر لوگوں کی زندگیاں خطرے میں نہ جانے دیں. اسی امید کے ساتھ کہ یہ دونوں باتیں ہو جائیں، آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.